अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं इकरामुल्लाह जोया। मेरे साथ मौजूद हैं फैज़ान रिजवी साहब। इस व्लॉग में हम मशरिक़ वस्ती समेत दुनिया भर की अहम तरीन खबरें जो है वो शामिल करने जा रहे हैं, लेकिन सबसे पहले जो है वो हम ईरान की तरफ बढ़ते हैं और ईरान की बात करेंगे। फैज़ान साहब, इस वक्त क्या ईरान पर जो हमला है वो मुकम्मल तौर पर टल चुका है या अभी भी खतरात मंडला रहे हैं? नहीं, मुकम्मल तौर पर तो नहीं ये खतरा टला और हम्म। ना ये टल सकता है। आपको मालूम है कि इनका मिशन मशरिक़ वस्ता को लेकर क्या है। अब ईरान की जानिब से बयानात इस तरह के सामने आ रहे हैं कि जी जो सजाएं हैं, जिन मुजाहिरीन को पकड़ा था ना, जो तखरीबकार थे, तो उनकी सजाओं का सिलसिला तो अभी शुरू होगा, ट्रायल स्टार्ट होगा, फिर सजाएं दी जाएंगी। डोनाल्ड ट्रंप कह रहा था ना कि जी सजाएं कैंसिल कर दी, फांसियां कैंसिल कर दी, इसलिए मैंने हमला कैंसिल कर दिया। तो ईरान तो अपने कानून के मुताबिक चल रहा है और अमेरिका की इस तरह की धमकियों से, इस तरह की वार्निंग से ईरान नहीं डर रहा, बल्कि ईरान की जानब से बयानात सामने आ रहे हैं कि जिस तरह की तैयारियां इकराम साहब खित्ते के अंदर चल रही हैं, तो वो भी ये मैसेज दे रही हैं कि खतरा अभी टला नहीं है, बल्कि अमेरिका ईरान के ऊपर हमला करेगा। और ईरान की जानब से जवाब ये सामने आ रहा है कि ठीक है, शौक पूरा करके अगर आपने देखना है तो शौक पूरा करके देख लें। ईरान की तैयारियां बिल्कुल मुकम्मल हैं। और वही ईरान की जानब से वार्निंग सामने आई कि मशरिक़ वस्ता के अंदर अमेरिका की बेसिस और इसराइल को टारगेट किया जाएगा ईरान की जानब से। अच्छा, इसराइल के दिफा की वजह से ये हमला जो है वो खबरों के मुताबिक कैंसिल हुआ था। तो अब इसराइल के दिफा की बहुत तेजी के साथ इकराम साहब तैयारियां की जा रही हैं। जो थर्ड एयर डिफेंस सिस्टम वगैरह है, मिसाइल वगैरह हैं, वो भी इसराइल पहुंचे हैं। वॉल स्ट्रीट जर्नल की आज ही की खबर है। और फिर जो इब्राहिम लिंकन स्ट्राइक ग्रुप है, वो भी मशरिक़ वस्ता के करीब पहुंच चुका है। तो ये मिलिट्री डिप्लॉयमेंट और एयर डिफेंस सिस्टम का इंतजाम अमेरिका की जानब से कर लिया जाए, तो उसके बाद ये जो हमला है ईरान के ऊपर, इसकी प्लानिंग अमेरिका की जानब से की जा रही है और तैयारियां भी की जा रही हैं। और ये हमला भी अमेरिका की जानब से किया जाएगा, कुछ जो ऑफिशियल्स हैं उनके मुताबिक आने वाले चंद हफ्तों में। फैज़ान साहब, आने वाले चंद हफ्तों में अगर हमला किया जाएगा तो जैसे पहले ईरान ने जो है वो एक वीडियो जो है वो जारी की थी और जो ईरान की तैयारी थी, तो क्या ईरान के पास भी वक्त मिल रहा है ईरान को तैयारी करने के लिए? सर, ईरान जैसे जो कंट्रीज होते हैं ना, कि अगर आप ईरान की सराउंडिंग्स में देखें, जो मुस्लिम ममालिक हैं, लेकिन ईरान के दोस्त कितने हैं। आप अज़रबैजान को देख लें, आप इस तरफ उसके बॉर्डर को देख लें, तमाम के तमाम नेटो मुल्क, तुर्किया भी ईरान के बॉर्डर के ऊपर बैठा हुआ है। और सराउंडिंग्स के अंदर दर्जनों मिलिट्री बेसिस होस्ट करते हैं जो अरब कंट्रीज हैं और ईरान के मिसाइल पकड़ने वाले कंट्रीज हैं। तो ऐसा मुल्क जैसा ईरान है ना, तो वो 24/7 सर वो अलर्ट रहता है, वो 100% तैयारी पर रहता है। और इस वक्त जिस तरह के हालात हैं, तो फिर ईरान की तैयारियां तो ईरान के अपने ऑफिशियल्स के मुताबिक 100 गुने ज्यादा हैं। जो 12 रोज की जंग का एक्सपीरियंस रहा, और उसमें ईरान ने देख लिया कि मेरे कितने दुश्मन हैं और कितने दोस्त हैं, और जो दोस्त हैं वो किस तरह के दोस्त हैं, किस तरह की उन्होंने मदद की। तो फिर ईरान तो सर अलर्ट पर भी है और 100% जो है वो तैयार भी है किसी भी सिनेरियो के लिए। ये ईरान के ऑफिशियल्स की जानब से बता दिया गया है। फैज़ान साहब, अमेरिका ने जो है वो इसराइल को भी गज़ा अमन जो बोर्ड है उसके लिए मदऊ किया, ये क्या मामला है? सर, ये इतना बड़ा मजाक है कि गजा अमन बोर्ड के अलावा मैंने आपको बताया था कि यह बोर्ड ऑफ पीस, ये इसको तो यूएन के पैरेलल लाकर खड़ा करेगा ना डोनाल्ड ट्रंप। और डोनाल्ड ट्रंप से सवाल पूछा गया व्हाइट हाउस की ब्रीफिंग के दौरान, क्योंकि 1 साल मुकम्मल हुआ ना डोनाल्ड ट्रंप की ये दूसरी टर्म की जो सदारत है, उसका पहला साल मुकम्मल हो गया 20 जनवरी को। तो ये व्हाइट हाउस के अंदर आया, अपनी अचीवमेंट्स गिनवाने के लिए आया, डॉक्यूमेंट्स का एक पूरा का पूरा इसने बंडल उठा रखा था। तो वहां पर सहाफ़ी की जानिब से सवाल पूछा गया कि जी बोर्ड ऑफ पीस मतलब यूएन के पैरेलल आपको इदारा लाकर खड़ा कर रहे हैं। तो डोनाल्ड ट्रंप ने कहा कि नहीं जी, यूएन में बहुत सलाहियत है, लेकिन यूएन जो है वो अपनी सलाहियतों को उस तरह से इस्तेमाल नहीं करता ये इदारा। देखें, मैंने इतनी जंगें बंद कर दी, यूएन ने क्या किया? तो ये यूएन अपनी सलाहियतों को इस्तेमाल नहीं करता, बाकी यूएन के अंदर पोटेंशियल है। ये डोनाल्ड ट्रंप का बयान जो रद्द अमल है वो सामने आया, इसका मतलब ये है कि यूएन भी चलता रहे। और जो चाइना जैसे लाइक माइंडेड कंट्रीज हैं, जो चाइना ब्लॉक है, वो जाहिर है कि यूएन के साथ होगा, लेकिन उसके सामने ये डोनाल्ड ट्रंप जो है ये बोर्ड ऑफ पीस लाकर खड़ा करने का इसका मंसूबा है। और इसके अंदर आप ममालिक देख लें, जो आपने सवाल किया ना कि इसराइल को, यानी कि कोर्ट ने, आईसीसी ने और इंटरनेशनल जो क्रिमिनल कोर्ट है, इसने वारंट गिरफ्तारी जारी कर रखे हैं। भाई ये वॉर क्रिमिनल है और ये किस तरह की हरकतें कर रहा है गजा के अंदर। अच्छा, गजा बोर्ड ऑफ पीस का हिस्सा बना दिया उस पार्टी को जो पार्टी उस जंग के अंदर इन्वॉल्व है।
और फिर जो बोर्ड ऑफ पीस होगा, तो वो क्या बोर्ड ऑफ पीस होगा जिसके अंदर ये वॉर क्रिमिनल भी होगा। तो ये तो इंटरनेशनल कवानीन के साथ इतना बड़ा मजाक डोनाल्ड ट्रंप की जानब से किया जा रहा है कि ये नेतन्याहू ने कंफर्म भी कर दिया कि ठीक है जी, $1 अरब दूंगा, मैं कंफर्म हूं। फिर हंगरी का जो प्राइम मिनिस्टर है विक्टर ऑर्बान, वो भी कंफर्म है, और कजाकिस्तान के सरबराह ने भी कंफर्म कर दिया। तो एक एक करके ये जो लाइक माइंडेड कंट्रीज हैं, अमेरिका, इसराइल और इनके जो साथी हैं, वो एक एक करके इस बोर्ड का हिस्सा भी बन रहे हैं। और जाहिर है कि जहां पर अमेरिका होगा वहां पर इसराइल तो होगा, क्योंकि इनका मिशन एक है मशरिक वस्ता को लेकर, एक नया मशरिक वस्ता इन्होंने बनाना है, मिलकर बनाना है। फैजान साहब, नया मशरिक वस्ता तो बना रहे हैं, नया सुनने में आ रहा है कि अमेरिका भी बनाया जा रहा है, तो उनमें कौन कौन से ममालिक शामिल होने लगे हैं? सर, नया अमेरिका डोनाल्ड ट्रंप बना रहा है, और ये अमेरिका इतना बड़ा है कि ये दुनिया का रकबे के लिहाज से सबसे बड़ा मुल्क है। इवन के ये रशिया से भी बड़ा है। रशिया तो 17.12 मिलियन स्क्वायर किलोमीटर है ना रशिया का रकबा। लेकिन ये जो नक्शा मैं दिखा रहा हूं ना व्यूवर्स को, जो कि डोनाल्ड ट्रंप ने दिखाया अपने ट्रूथ सोशल के ऊपर, सर इसके अंदर अमेरिका के अलावा इसके अंदर वेनेजुएला भी है, जो ऑलरेडी अमेरिका कब्जा चुका है। फिर इसके अंदर जो कनाडा है, हम बात कर रहे थे किसी वीडियो के अंदर, मैंने आपको कहा था कि कनाडा की तरफ भी आएगा कि नेशनल सिक्योरिटी के लिए हमें चाहिए। इसने कनाडा को शामिल कर लिया अमेरिका के नक्शे के अंदर, दुनिया का दूसरा बड़ा मुल्क है रकबे के लिहाज से। फिर इसने ग्रीनलैंड को और क्यूबा को भी शामिल कर लिया। क्यूबा छोटा सा कंट्री है, और ग्रीनलैंड को लेकर को तो आपको मालूम है कि किस तरह की बातें कर रहा है। तो ये तो 20 मिलियन स्क्वायर किलोमीटर से कहीं ऊपर जाएगा अमेरिका का रकबा, अगर इस तस्वीर के मुताबिक अमेरिका जो है वो इस मिशन को इम्प्लीमेंट करता रहा। तो फिर अमेरिका, नया अमेरिका बनाने का भी डोनाल्ड ट्रंप का मंसूबा तो है। फैजान साहब, क्या इतना आसान होगा अमेरिका के लिए, जैसे वेनेजुएला पे किया तो नेटो कंट्री भी है? ये जो कनाडा और ग्रीनलैंड है, ये आपने बिल्कुल दुरुस्त कहा कि ये तो नेटो कंट्रीज हैं। तो इन पर कब्जा क्या इतना आसान होगा कि ये तस्वीरें बना रहा है और बिल्कुल हलवा समझ रहा है और हलवे की तरह खा जाएगा? और जिस तरह का रद्द अमल सामने आ रहा है, यूरोपियन कंट्रीज की जानब से फौजी भेज रहे हैं, अलामती फौजी भेज रहे हैं, और ये चश्मे लगा लगा कर जो फ्रांस के सदर इमैनुअल मैक्रोन हैं, जो यूरोपियन लीडर्स हैं, यूरोपियन यूनियन की चीफ उर्सुला वॉन डर लेयन, इनकी आप सारे टोन सुन ले। मैंने फैजान रिजवी न्यूज़ के ऊपर, यहाँ मैं ये इस तरह से क्लिप्स ज़्यादा मैं सुनवाता नहीं हूँ, अवॉइड करता हूँ, यहाँ पर गपशप ही चलती है। तो वहाँ पर आप फैजान रिजवी न्यूज़ के ऊपर जाकर सुन सकते हैं कि इसकी टोन, इकराम साहब, ये जो यूरोपियन लीडर्स हैं, सर ये उठ उठ के पढ़ रहे हैं डोनाल्ड ट्रंप को कि जी हम डेनमार्क के दिफा के लिए हम ये कर देंगे, हम वो कर देंगे, हम इकोनॉमी की जंग के लिए भी तैयार हैं, हम कन्वेंशनल वॉर के लिए भी तैयार हैं। अच्छा, इकोनॉमी की जंग के लिए तो ना सिर्फ यूरोपियन कंट्रीज तैयार हैं, इकराम साहब मैं आपको बता दूं कि कनाडा की तरह यूरोप भी इंडिया के साथ एक बहुत बड़ी मदर ऑफ ऑल डील्स करने जा रहा है। वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम के बाद ये उर्सुला वॉन डर लेयन ने अनाउंस कर दिया। तो इकोनॉमी की जंग तो ये लड़ने की कोशिश करेंगे अमेरिका से, कनाडा की तरह कि अगर तू हमारे ऊपर टैरिफ आयद करता है तो ठीक है, हम इंडिया के साथ या चाइना के साथ हम अपनी ट्रेड जो है वो स्टार्ट कर देते हैं। लेकिन जहां तक ताल्लुक है कन्वेंशनल वॉर का, या फिर ये जो फौजी भेज रहे हैं, अलामती फौजी भेज रहे हैं, तो इनका काम नहीं है। और ये डोनाल्ड ट्रंप ने भी कहा, डोनाल्ड ट्रंप को कहा गया कि जी यूरोप बड़ी तैयारियां कर रहा है, जंग लड़ेगा, बड़ी लड़ाई हो जाएगी आपकी। तो डोनाल्ड ट्रंप ने कहा कि भाई अमेरिका से यूरोप नहीं लड़ सकता और ना इसको लड़ना चाहिए। और ये डोनाल्ड ट्रंप ने कहा कि ठीक है, कैमरे के ऊपर इस तरह की बातें करते हैं, लेकिन जब मैं सामने जाता हूं तो इनका सॉफ्टवेयर अपडेट हो जाता है। और मैं आपको बता दूं कि अब से कुछ देर कबल वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम से खिताब किया है डोनाल्ड ट्रंप ने। फैजान रिजवी न्यूज़ के ऊपर अगेन वो जो सारी डिटेल्स है ना इस खिताब की और इसके क्लिप्स के साथ, वो फैजान रिजवी न्यूज़ के ऊपर आपको वीडियो मिल जाएगी। यहाँ पर मैं आपको स्किम स्कैन करके बता दूं कि डोनाल्ड ट्रंप जब एंटर हुआ ना इकराम साहब ये वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम से खिताब करने, तो वो जो धमकियां दे रहे थे ना इसी फोरम पर डोनाल्ड ट्रंप की आमद से पहले, वो जो चश्मे लगा लगा कर धमकियां दे रहे थे, वो सारे खड़े हो गए कि तालियां, डोनाल्ड ट्रंप आ गया भाई। और भाई वो ग्रीनलैंड के ऊपर कब्जे की बातें कर रहा है, वो आपको इतनी बेइज्जती कर रहा है वो इन यूरोपियन कंट्रीज की कि इनको तो हॉल के अंदर भी मौजूद नहीं होना चाहिए था भाई। एहतजाजन इनको हॉल ही खाली होना चाहिए था, हॉल खचा खच भरा हुआ था। और जब डोनाल्ड ट्रंप एंटर हुआ तो सारे ये तालियां बजाने लग गए कि जी डोनाल्ड ट्रंप आ गया, हमारा सरबराह आ गया, हमारा डैडी आ गया। फिर डैडी ने जो इनको धोया इकराम साहब, वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम पे, सर वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम तो छोड़ दें, एक तरफ रह गया, ग्रीनलैंड आ गया पूरी तकरीर के अंदर। अच्छा। इसने कहा कि भाई पंगे ना लो,
میں گرین لینڈ ہمیں چاہیے، اپنی نیشنل سیکورٹی کے لیے چاہیے. یورپ کیا ہے، ویک ہیں، یہ بہت ویک ہیں. امریکہ کے بغیر ان کی اوقات کیا ہے؟ ڈونلڈ ٹرمپ نے ورلڈ اکنامک فورم کے اوپر کھڑے ہو کر اس نے جو پرائیویٹ گفتگو ہے میکرون کے ساتھ یا پھر سوئٹزرلینڈ کی جو سربراہ ہیں ان کے ساتھ، یعنی کہ سوئٹزرلینڈ کے اندر کھڑا ہو کر اس نے پرائیویٹ گفتگو جو ہے کہ ٹیلی فون پر میری منتیں کرتے ہیں، میرے سے بھیک مانگتے ہیں کہ پلیز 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 ہمارے اوپر ٹیرفس عائد نہ کرو، تو میں ان کا سافٹ ویئر اپ ڈیٹ کر دیتا ہوں. ان کی حیثیت کیا ہے؟ ڈونلڈ ٹرمپ نے کہا کہ اتنے ویک ہیں کہ امریکہ کے بغیر تو یہ خود کو بھی ڈیفینڈ نہیں کر سکتے، تو یہ کیا امریکہ سے لڑیں گے؟ تو امریکہ ریکویسٹ کر رہا ہے کہ ہمیں گرین لینڈ دے دو. اگر تم دے دو گے تو امریکہ اپریشیٹ کرے گا تمہیں، اور اگر تم نہیں دو گے تو پھر امریکہ تمہیں یاد رکھے گا، تمہیں دیکھ لے گا. وہ جو یوں کر کے نہیں کہتے کہ تمہیں دیکھ لے گا امریکہ. تو یہ اس طرح کے اس کی جانب سے خطاب کیا گیا. تو جب یہ خطاب اکرام صاحب میں سن رہا تھا نا، تو میں نے کہا چلو سٹارٹ میں تو یہ کھڑے ہو گئے، اب جو ہے کلیپنگ نہیں ہوئی اس کے پورے خطاب کے دوران، بالکل پن ڈراپ سائلنس تھی ہال کے اندر. تو میں نے کہا یہاں پر کوئی بدمزگی ہوگی. لیکن جب ڈونلڈ ٹرمپ نے خطاب ختم کیا سر، تو پھر کھڑے ہو گئے، ٹا ٹا تالیاں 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 بھائی. یہ ساری باتیں سننے کے بعد پھر کھڑے ہو کے تالیاں بجائی، پھر کھڑے ہو کے تالیاں بجائیں انہوں نے، کیونکہ ہال کے اندر نا مارکو روبیو بھی تھا، سٹیو وٹکاف بھی تھا، جیریڈ کشنر بھی تھا، اس کے 5-7 آفیشلز تھے. وہ کھڑے ہوتے تھے اور پھر وہ ظاہر ہے کہ وہ ادھر ادھر دیکھتے ہوں گے کہ کھڑا ہو جا بیٹا ورنہ ٹیرفس آئیں گے تیرے اوپر. سارے کھڑے ہو گئے، تالیاں بجائی. ڈونلڈ ٹرمپ نے جس طرح کی تقریر کی ہے اکرام صاحب، اگر آپ وہ جا کر سنیں تو اس تقریر کے دوران ان کو تو چلے جانا چاہیے تھا ہال سے، جس طرح کی یہ بے عزتی کر رہا تھا یورپین کنٹریز کی. تو ٹو کٹ دا سٹوری شارٹ، وہ جو آپ بات کر رہے ہیں نا کہ کیا اتنا آسان ہوگا امریکہ کے لیے گرین لینڈ کے اوپر قبضہ کرنا؟ بہت آسان ہوگا گرین لینڈ کے اوپر امریکہ کے لیے قبضہ. میرا خیال ہے کہ بہت آسان ہوگا. یہ صرف باتیں کر سکتے ہیں یہ جو یورپین کنٹریز ہیں، اندر سے یہ بالکل کھوکھلے ہیں، یہ امریکہ کے سامنے کھڑے نہیں ہو سکتے. ہاں تجارتی تعلقات توڑ دیں گے، ہو سکتا ہے کہ نیٹو کو بھی توڑ دیں. فیضان صاحب جیسا کہ آپ بتا رہے ہیں کہ جو یورپ ہے وہ اب بھارت کی طرف دیکھ رہا ہے یا پھر وہ چائنا کی طرف دیکھ رہا ہے، تو یہ ایسے رد عمل کو دیکھتے ہوئے کیا آپ سمجھتے ہیں کہ امریکہ کے لیے بھی آسان ہوگا، صرف یہ باتیں ہی ہوں گی؟ اچھا، ڈونلڈ ٹرمپ سر جس طرح کی حرکتیں کر رہے ہیں نا، تو ڈونلڈ ٹرمپ کو یہ کانفیڈنس ہے کہ وہ دروازے تو میں نے ان سے کب کے بند کروا دیے. جو رشیا کا دروازہ ہے، پائپ لائنیں پھڑوا دی، روس کے ساتھ تعلقات توڑوا دیے، پھر چائنا کو لے کر بھی اس طرح کے تعلقات ہیں یورپ کے. لیکن اب یورپ جو ہے وہ چائنا کی جانب جا رہا ہے. ڈونلڈ ٹرمپ کو کانفیڈنس ہے کہ نہیں جی، میرے وینٹیلیٹر کے بغیر یورپ جو ہے وہ اس نہج تک لے آیا امریکہ کہ یورپ، یہ میں نے آپ کو حالت بتا دی کہ بھائی یہ اس لیول پر بھی اگر کھڑے نہیں ہو سکتے، ریزسٹ نہیں کر سکتے یا اس کی بات کے خلاف بات نہیں کر سکتے ڈونلڈ ٹرمپ کی، تو ڈونلڈ ٹرمپ کو کانفیڈنس ہے کہ یہ جو مجھے ڈیڈی کہتے ہیں، اس نے اس خطاب کے دوران بھی کہا کہ مجھے ڈیڈی کہتے ہیں بھائی، تو پھر ڈیڈی کی اتنی بات تو ماننی پڑے گی نا. تو ڈونلڈ ٹرمپ کو کانفیڈنس ہے کہ یہ بلاک کو تبدیل کرنے کی پوزیشن میں نہیں رہے. انہوں نے سارے دروازے بند کر دیے ہیں، تو یہ اب اس سائیڈ پر نہیں جا سکتے، یا پھر سٹارٹ سے یہ اپنی اکانومی کو لے کر، اپنے تعلقات کو لے کر ان کے لیے بہت مشکل ہوگا. تو یورپین کنٹریز اب اس طرح کی باتیں تو کر رہے ہیں، اور کینیڈا نے تو پریکٹیکلی کر کے بھی دکھا دیا. تو ڈونلڈ ٹرمپ نے مارک کارنی، میرا خیال ہے کہ بیٹھا ہوا تھا ہال کے اندر، تو ڈونلڈ ٹرمپ نے کہا کہ بیٹا خیال سے میں نے تمہارا خطاب سنا ہے، تو تھوڑا سا اپنی ٹون کو دیکھ کر بولا کرو. ڈونلڈ ٹرمپ نے کینیڈا کو بھی کہا ہے، فرانس کو بھی کہا ہے، سوئٹزرلینڈ کو بھی کہا ہے جو ہوسٹ کنٹری ہے. تو ڈونلڈ ٹرمپ کا آپ کو معلوم ہے اس نے مارک کارنی کو بھی کہہ دیا، اور کیا دیا، یہ کینیڈا کا نقشہ اپنے ملک کے جھنڈے کے اندر رنگ کر اس نے مارک کارنی کو بھی میسج دے دیا کہ تیرے اوپر بھی قبضہ کرنا رقبے کے لحاظ سے ہوگا، تو دنیا کا بڑا ملک، لیکن آپ امریکہ کے اوپر ڈیپینڈنٹ ہیں اپنی سیکورٹی کے لیے. اس نے یہاں پر کھڑے ہو کر یہ خطاب کیا ہے. تو اس کو کانفیڈنس ہے کہ یورپ جو ہے وہ کچھ نہیں بگاڑ سکتا امریکہ کا. اچھا فیضان صاحب، جو پوٹن ہے اس کا بھی جو ہے وہ گرین لینڈ کے حوالے سے اس کی انٹری ہوئی ہے، یہ کیا معاملہ ہے؟ اچھا، پہلے کریملن کا رد عمل سامنے آیا تھا اور ہم نے بات کی تھی. کریملن نے بڑا نپا تلا سا بیان دیا تھا کہ جی ہم یہ سمجھتے ہیں کہ ڈینمارک کا حصہ ہے گرین لینڈ، لیکن پوٹن کا رد عمل سامنے نہیں آیا تھا. پوٹن کا جو رد عمل سر سامنے آیا نا، تو یوں کہہ لیں کہ ٹرمپ کارڈ کھیل دیا پوٹن نے،
اور یہ جو پتا، یہ جو چال چلی ہے نا پوٹن نے، سر یہ بازی پلٹ دے گی یہ چال. پوٹن نے کہا، اس سے صحافی نے پوچھا کہ جی گرین لینڈ کے معاملے کو لے کر جو کچھ چل رہا ہے، تو پوٹن نے کہا کہ جی درست کہہ رہا ہے ڈونلڈ ٹرمپ، درست کہہ رہا ہے. اور جو 150 سال سے امریکہ جو ہے وہ گرین لینڈ، ڈینمارک سے یہ مطالبہ کر رہا ہے کہ گرین لینڈ دے دو. پھر جنگ عظیم دوم میں بھی امریکہ نے حفاظت کی ہے اس آئی لینڈ کی، گرین لینڈ کی. تو یہ اس کا گراؤنڈ بھی نہیں ہے، کوئی کلیم بھی اتنا سٹرونگ نہیں ہے ڈینمارک کا گرین لینڈ کے اوپر. تو یہ اس نے یوں کہہ لیں کہ پوٹن نے ڈونلڈ ٹرمپ کی وکالت کی ہے اس کیس کے اندر. اور اس کی وجہ آپ کو معلوم ہے کہ پوٹن تو سانپ بھی مر جائے گا، لاٹھی بھی نہیں ٹوٹے گی. پوٹن کا تو سب سے بڑا کنسرن ہی نیٹو ہے نا. تو یہ نیٹو اگر آپس میں یہ الجھ رہے ہیں یا لڑ رہے ہیں تو پھر پوٹن نے چلو تھوڑا سا تیل ڈال دیا اس جلتی کے اوپر کہ نہیں ڈونلڈ ٹرمپ تو بالکل درست کر رہا ہے. تو ڈونلڈ ٹرمپ جو ہے وہ اب اس کا کیس جو ہے وہ یہ سمجھتا ہے کہ جب دنیا کی اتنی بڑی طاقت نے مجھے جو ہے وہ سیکنڈ کر دیا تو پھر اب تو میں گرین لینڈ لے کر چھوڑوں گا. اور یہ جس طرح کی باتیں اس نے ورلڈ اکنامک فورم کے اوپر کی ہیں تو سر یہ دنوں کے اندر یہ گرین لینڈ پر بھی قبضہ کرے گا. اور نیٹو کا الائنس بھی مجھے تو ٹوٹتا ہوا نظر آ رہا ہے. فیضان صاحب، تو اس کا جو امپیکٹ ہے وہ یورپ پر کیا پڑے گا، جو روس کا یہ بیان سامنے آیا ہے؟ اچھا، یہ رشیا نے جو بیان دیا نا، تو اس پر یورپین کنٹریز کی جانب سے ابھی بھی کرام صاحب اس طرح کی باتیں کی جا رہی ہیں کہ جی ٹرمپ صاحب اور یہ پرائیویٹ میسیجز کر رہے ہیں. مارک روتا، میکرون، انہوں نے پرائیویٹ میسیجز کیے ہیں ڈونلڈ ٹرمپ کو. اب آپ یہ سوچ رہے ہوں گے کہ آپ کو کیسے پتا بھائی، آپ کے پاس ان کا کوئی فون تو نہیں ہیک کر رکھا. بھائی ڈونلڈ ٹرمپ نے اپنے ٹروتھ سوشل کے اوپر شیئر کر دی وہ پرائیویٹ میسیجز، اسکرین شاٹس ہیں سر، اسکرین شاٹس ہیں. اور یہ ڈونلڈ ٹرمپ کو میکرون جو ہے وہ سمجھا رہا ہے کہ ڈیئر مائی فرینڈ، مجھے سمجھ نہیں آ رہی کہ آپ کیا کر رہے ہیں، ہمارے جو دشمن ہیں وہ تو خوش ہو رہے ہیں، تو آؤ بیٹھو گپ شپ کرتے ہیں. اور مارک روتا نے تو کہا جی اینڈ پہ لکھا ہے جی یورس مارک ہیں. مارک روتا جو نیٹو کے چیف ہے نا، انہوں نے کہا جی میں آپ کی تعریفیں کروں گا یہاں پر ڈاووس کے اندر، سوئٹزرلینڈ کے اندر، تو آپ آئیں بیٹھیں ذرا کچھ کرتے ہیں، کیونکہ دیکھیں ارد گرد دیکھیں لوگ خوش ہو رہے ہیں. تو یورپین کنٹریز تو ابھی بھی کوشش کر رہے ہیں کہ جی رشیا یا چائنا کا بتا کر ڈونلڈ ٹرمپ کو بہلا پھسلا کر کوئی نیگوشیشنز کی ٹیبل پر لایا جائے. لیکن میں آپ کو ایک بہت امپورٹنٹ خبر بتا دوں کہ ڈونلڈ ٹرمپ نے کہا کہ میرے پاس ایسا سولوشن ہے کہ نیٹو بھی خوش، ڈینمارک بھی خوش، گرین لینڈ بھی خوش، اور ہم تو خوش ہی خوش، ہمیں تو گرین لینڈ مل جائے گا. اب یہ سولوشن یہ ہے کہ $700 بلین امریکہ ٹیبل پر رکھے گا ڈینمارک کی کہ یہ اٹھا بھائی $700 بلین اٹھا، اور یہ برف کا جو ٹکڑا ہے یہ ہمیں دے دے. $700 بلین کی آفر رکھی جا رہی ہے ڈونلڈ ٹرمپ کی جانب سے. اور امریکہ کے آفیشلز یہ سمجھتے ہیں کہ بھائی بہت ہے $700 بلین، اور کیا چاہیے اس چھوٹے سے غریب ملک کو، ڈینمارک کو. تو ڈینمارک کا تو خیر واضح ہے رد عمل کہ جی فار سیل نہیں ہے. فیضان صاحب مجھے یہ بتائیے گا کہ اس وقت کیا آپ کو لگتا ہے کہ نیٹو ٹوٹ جائے گا یا ٹوٹ چکا، کیا پوزیشن دکھائی؟ سر میرے خیال میں تو نیٹو کا الائنس جو ہے نا یہ آلریڈی ٹوٹ چکا ہے. ابھی نیٹو کا الائنس آپ کے سامنے ہے کہ یہ آرٹیکل 5 کو لے کر کتنا روب شوب تھا ہمارے ذہن کے اندر، لیکن یہ جو رشیا یوکرین جنگ ہے اس کے دوران کوئی کرام صاحب 70 مرتبہ نیٹو ٹیریٹری کی وائلیشن رپورٹ ہوئی، لیکن کوئی آرٹیکل 5 کہیں دور دور تک نظر نہیں آیا. اور اس کی وجہ یہ ہے کہ ڈونلڈ ٹرمپ بڑی طاقتوں کو لے کر، ڈونلڈ ٹرمپ کی پالیسی اور ہے. یہاں پر ورلڈ اکنامک فورم کے اندر گفتگو کرتے ہوئے جب سوال پوچھا گیا نا کہ بھائی آپ کے چائنا کے ساتھ کیسے تعلقات ہیں، تو ڈونلڈ ٹرمپ نے کہا کہ چائنا اور رشیا کے ساتھ میرے واہ قسم کے تعلقات ہیں، بڑی طاقتیں ہیں نا سر. تو یہ رشیا کو لے کر ڈونلڈ ٹرمپ کی پالیسی ٹورڈز نیٹو وہیں پر نظر آ گئی تھی کہ نیٹو کا جو الائنس ہے یا اس کا جو آرٹیکل 4 ہے 5 ہے یہ برائے نام رہ گئے ہیں. یہ ڈیپینڈ کرتا ہے اوول آفس کے اندر بیٹھے ہوئے شخص پر کہ جو بائیڈن ہے یا ڈونلڈ ٹرمپ ہے. تو اگر ڈونلڈ ٹرمپ ہے تو نیٹو کا الائنس، تو جب سے ڈونلڈ ٹرمپ اوول آفس کے اندر آیا تو یہ نیٹو کا الائنس اندر سے ٹوٹ گیا تھا اور یہ نظر آ رہا تھا. اور اب تو واضح طور پر نظر آ رہا ہے کہ نیٹو کا الائنس جو ہے جو بالکل ٹوٹ چکا ہے، انٹرنلی بالکل ٹوٹ چکا ہے. پریکٹیکلی اس کے ٹوٹنے کا انتظار جو ہے وہ پوری دنیا کی جانب سے کیا جا رہا ہے اور سوالات بھی کیے جا رہے ہیں. ڈونلڈ ٹرمپ سے سوال پوچھا گیا، یہ جو 1 سال کی اپنی پرفارمنس بتا رہا تھا نا، تو اس میں ڈونلڈ ٹرمپ سے سوال پوچھا گیا کہ جی آپ نے کہا کہ ہر قیمت پر $700 بلین یا $1 ٹریلین یا پھر ملٹری آپریشن، ہر قیمت پر آپ گرین لینڈ جو ہے اس کو ایکوائر کریں گے، اس کے اوپر قبضہ کریں گے. تو وہ قیمت کیا نیٹو کا الائنس بھی ہو سکتی ہے؟ تو ڈونلڈ ٹرمپ نے کہا کہ دیکھو جی نیٹو
को मैंने मजबूत किया। मुझे नेटो की बड़ी फिक्र है। उनकी जीडीपी को मैंने इंक्रीज किया, 5% पर ले गया। और नेटो को मेरी ज़रूरत है अमेरिका की, अमेरिका को नेटो की कोई ज़रूरत नहीं है। तो ये इसका जवाब था। और इससे ये वादे है कि नेटो का अलायंस प्रैक्टिकली इकराम साहब है ही कुछ नहीं। नेटो इज इक्वल टू अमेरिका। पहले कहते थे नेटो इज इक्वल टू आर्टिकल 5। अब मैं आपको बता दूं कि नेटो इज इक्वल टू डोनाल्ड ट्रंप या अमेरिका। क्योंकि नेटो का अलायंस तो डोनाल्ड ट्रंप है, तो नेटो का अलायंस जो है वो कुछ भी नहीं है, वो अमेरिका ही है। जिस सिमत से देख लें तो वो अमेरिका है। ये जो डेफिनेशन डोनाल्ड ट्रंप ने दी है नेटो की, तो ये डेफिनेशन है। तो अब व्यूवर्स बता सकते हैं कि क्या नेटो का अलायंस प्रैक्टिकली एग्जिस्ट करता है या नहीं करता। बहुत शुक्रिया फैजान साहब, आपने तफसीलात से आगाह किया। व्यूअर्स, हमने मशरिक़ वुस्ता समेत दुनिया भर की अहम तरीन खबरें जो हैं वो आपके साथ शेयर की। आपको ये व्लॉग कैसा लगा, कमेंट्स के जरिए अपनी राय का ज़रूर इज़हार कीजिएगा। अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा और हमारे यूट्यूब चैनल का भी अल्लाह निगहबान।